बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आप सबकी परेशानियों को दूर करे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज आपके लिए बहुत ही पावरफुल, बहुत ही मुजरब अमल लेके हाज़िर हुई हूँ। पावरफुल वजीफ़ा है, इसको लाजमी कर लीजिए। आयदा सफ़र जुम्मे का दिन है, जुम्मा मुबारक का दिन है। मुख्तसर सा वजीफ़ा है, इसको कोई ज़्यादा टाइम दरकार नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा हो, अल्लाह तबारक तआला आपके बंद रिज़्क़ के तमाम दरवाजे खोल दे, आपकी तमाम परेशानियों को अल्लाह तबारक तआला ख़त्म कर दे, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, पूरे यकीन के साथ, इत्मीनान के साथ, अल्लाह पे भरोसा रखते हुए इस वजीफ़े को कर लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपको रिज़्क़ का मसला है तो इंशाअल्लाह रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। बे औलादी का मसला है तो अल्लाह तबारक तआला आपको साहिब नरीना औलाद से नवाजेगा। अगर बीमारी का मसला है तो भी आप इस वजीफ़े को कर लीजिए, अल्लाह तबारक तआला सेहत कामला वाली ज़िंदगी अता फरमाएगा। अगर बहुत ज़्यादा मसले मसालों ने घेरा हुआ है, मियाँ बीवी के मोहब्बत के लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। घर में लड़ाई झगड़ा हर वक्त रहता है, उसको ख़त्म करने के लिए भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी से मोहब्बत करते हैं, उसको अपनाना चाहते हैं, तो भी आप इस वजीफ़े को कर लीजिए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, तमाम मसले का हल इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह तबारक तआला हल कर देगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सूरतुल कौसर का वजीफ़ा है, मुख्तसर सा वजीफ़ा है, इसको कोई इतना टाइम दरकार नहीं होगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, सूरत कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है, इसके बहुत से फ़ायदे फ़ज़ाइल हैं। मेरे प्यारे बहन भाई, इस सूरत की बरकत से गुनाहों की आदत, बुरी आदत छूट जाती है और अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। इस सूरत को रोज़ाना पढ़ने वाले को अल्लाह तबारक तआला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत का नसीब फरमाता है। इस सूरत की बरकत से अल्लाह तबारक तआला तमाम बीमारियों से, परेशानियों और हादसों से हिफाजत में रखता है। इस सूरत की बरकत से अल्लाह तबारक तआला आपके रिज़्क़ में बेपनाह बरकत अता फरमाएगा और जिस घर में ये सूरत पढ़ी जाएगी, इस घर में अल्लाह तबारक तआला रिज़्क़ के बंद दरवाजे खोल देगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस सूरत को जो भी शख्स पढ़ता है और अल्लाह तबारक तआला के हाथ झुकता है तो अल्लाह तबारक तआला उसकी तमाम हाजात को पूरा फरमा देता है। आज का जो वजीफ़ा है वो सूरतुल कौसर का वजीफ़ा है और उसके साथ अल्लाह तबारक तआला के 2 सिफाती नाम है जो आपने साथ पढ़ने हैं। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने इसको जुमअतुल मुबारक के दिन करना है और इसके अलावा आप अगर इसको रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं तो आपके रिज़्क़ में बेपनाह बरकत होगी। आपके रिज़्क़ को अल्लाह तबारक तआला इतना वसी कर देगा और ऐसे ऐसे सबब बनाएगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। जो कारोबार नहीं चल रहा, सालों साल से कारोबार में बरकत होगी, कारोबार भी इंशाअल्लाह इजाफा होगा कारोबार में, और जैसा भी आप सोचोगे, जैसा भी चाहोगे, इंशाअल्लाह तरक्कियाँ ही तरक्कियाँ, खुशहालियाँ ही खुशहालियाँ आपको मिलेगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इसकी बहुत बरकत है, बहुत फ़ज़ाइल है। इसके साथ साथ अल्लाह तबारक तआला का जो 2 सिफाती नाम है वो भी रिज़्क़ के लिए है, दौलत के लिए है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, किसी भी मसले के लिए अगर आप हाजत करके इन दोनों को साथ मिलाकर पढ़ते हैं तो अल्लाह तबारक तआला की ख़ास रहमतें आप पर बरसेंगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस वजीफ़े को आप औलाद के लिए भी कर सकते हैं, रिज़्क़ के लिए भी कर सकते हैं, कारोबार के लिए भी कर सकते हैं। जॉब का मसला है, कोई जॉब नहीं मिल रही, जॉब के लिए भी कर सकते हैं। किसी को पाना चाहते हैं तो उसके लिए भी कर सकते हैं। ये मियाँ बीवी में मोहब्बत का बहुत ही मुजरब अमल है, इसको भी आप कर सकते हैं। मोहब्बत ऐसा पैदा होगी कि सारी ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जो मेरे वालिदैन अपनी बेटियों की वजह से परेशान हैं, बेटियों के अच्छे असबाब नहीं लग रहे, वो भी इस वजीफ़े को करके दुआ करें। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह बहुत नेक सवाब लगेंगे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, चलती हूँ इस अमल वजीफ़े की तरह। आपने किस तरीके से करना है और कितनी तादाद में पढ़ना है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपने हमारे आकाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर
11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 33 مرتبہ استغفراللہ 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 پڑھنا ہے۔ استغفراللہ اس لیے پڑھنا ہے کہ سارے دن کے جو بھی گناہ ہو اللہ تبارک تعالیٰ اسے معاف فرما دے، اور آپ جو بھی مانگو، جو بھی وظیفہ کرو، اللہ تبارک تعالیٰ اسے قبول کرے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، جب یہ آپ نے عمل وظیفہ کرنا ہے، ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہونا چاہیے، آپ کی توجہ جو ہے پوری اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے، کوئی کسی سے ہم کلام نہیں ہونا آپ اس کو جمعے کے دن کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، آپ نے اس کو اپنے دل میں رکھتے ہوئے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ جب آپ نے استغفراللہ پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ کوثر کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ کس طریقے سے پڑھنا ہے، اس کے ساتھ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے 2 صفاتی نام شامل کرنے ہیں۔ آپ نے 7 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورۃ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ جب آپ نے ایک سورت پڑھنی ہے، ہر سورت شروع کرنے سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ پڑھنا ہے۔ جب سورت کمپلیٹ ہو جائے تو آپ نے ایک تسبیح یا غنی یا مغنی کی کرنی ہے۔ تو یاد رکھیے، جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں اس طریقے سے ہی کرنا ہے۔ اسی طرح آپ نے 11 مرتبہ سورۃ کوثر کو کمپلیٹ کرنا ہے، اور 11 ہی تسبیحیں بنتی ہے یا غنی یا مغنی کی، آپ نے ساتھ یہ کرنی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، جب یہ کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر آپ نے اللہ اکبر، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، ان تینوں کو ملا کر آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے بڑی عاجزی کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد کے لیے بھی آپ نے یہ عمل وظیفہ کی ہے، اس مقصد کو اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاں پیش کرنا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس وظیفے کو انشاءاللہ کر لیجئے۔ جو بھی آپ کی حاجات ہوگی، جو آپ کی پریشانی ہوگی، جو بھی مسئلہ مسائل آپ کا ہوگا، میرے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم کے ساتھ وہ حل ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ سورۃ کوثر کے بہت فضائل ہے۔ سورۃ کوثر کو آپ ہر مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، جتنی تعداد میں آپ کو میں نے بتایا، ساتھ اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں، اسی طریقے سے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس میں کوئی بھی رد و بدل آپ نے نہیں کرنا۔ تو اس وظیفے کو اس طریقے سے کر لیجئے، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ کی غیبی مددیں برسیں گی، آپ کی جھولیاں اللہ تبارک تعالیٰ بھر دے گا، آپ کو انشاءاللہ ہر چیز ملے گی جس کی آپ کو طلب ہوگی۔ آپ کے رزق میں انشاءاللہ اتنا اضافہ ہوگا کہ رزق کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دے گا کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا۔ آپ اپنے خود حیران رہ جاؤ گے، اپنی آنکھوں سے دیکھو گے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں، اس عمل کو، اس وظیفے کو، کبھی بھی زندگی میں بیماری نہیں آئے گی، پریشانی نہیں آئے گی، رزق کی تنگی نہیں ہوگی، اللہ تبارک تعالیٰ کی خاص رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی۔ جس چیز کے بارے میں سوچو گے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عطا کر دے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ پیارے پیارے عمل، پیارے پیارے وظائف، پیاری پیاری ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اس وظیفے کو خود بھی کیجئے اور دوسروں تک بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔